नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अना व ज़िदना इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। कल अल्हम्दुलिल्लाह हमने उम्रतुल क़ज़ा कर लिया था। उम्रतुल क़ज़ा की क्या डिटेल्स थी? 3 दिन के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में ठहरे। 2000 मुसलमान सहाबा साथ थे और पीसफुल टाइम वो गुजरा, क्योंकि उसमें कोई भी हमें इससे ज्यादा डिटेल्स नहीं मिलती कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ने वहां पर तवाफ किया और उम्रा किया, उम्रा अदा किया। और इसके अलावा जो कुफार ने, मुशरिकीन ने इतराज किया था कि जी, इतराज तो नहीं किया था, रूमर फैलाने की कोशिश की थी कि जी मुसलमान कमजोर हो गए वगैरह वगैरह। वसल्लम ने रमन कर दिया। पहली दफा इतना ज्यादा हज था तवाफ और उम्रे पे। अदरवाइज तो हर कोई अलग अलग टाइम्स पे मुख्तलिफ कबीले के लोग आते थे ना, जो पेगन्स थे, बुत परस्त थे, और हज में सिर्फ एक बड़ा इज्तिमा लगा करता था। तो हज के अलावा पहली मर्तबा किसी और टाइम में इतने ज्यादा लोग इकट्ठे जमा हुए और उन्होंने ईद की बेसिस पर तलबिया जो थी वो वहां पर पढ़ी। तो ये उम्रतुल क़ज़ा की बात थी। और जाते वक्त जब 3 दिन मुकम्मल हो चुके थे, यही 3 दिन है बेसिकली जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह भी हुआ। पहले उसकी बात करते हैं, फिर जाने की बात करते हैं। तो हजरत मैमूना बिनते हारिस बेसिकली ये है कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो चचा हैं हजरत अब्बास इब्ने मुत्तलिब, उनकी साली हैं बेसिकली। उनकी जो वाइफ थी उम्मे फजल का बहुत जगह नाम आता है, पढ़ा है हमने जब सीरत स्टार्ट की थी मक्की दौर में जब हमने ये देखा था कि शुरू के लोग जो इस्लाम कबूल किया, जिन्होंने शुरू में जिन खवातीन ने इस्लाम कबूल किया, उनमें कौन थी? हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा, फिर डेफिनेटली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां तमाम, और उसके बाद फिर ये उम्मे फजल का नाम बिल्कुल शुरू में आता है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाउस होल्ड को, घर की खवातीन को अगर निकाला जाए तो उसके बाद इनका नंबर पहले पहले खवातीन में आता है, जो कि बेसिकली इस्लाम कबूल किया था जिन्होंने। उम्मे फजल की मैं बात कर रही हूँ। तो ये उम्मे फजल जो वो खातून है। तो और इनके बेटे बहुत ज्यादा मशहूर है, हजरत अब्बास और हजरत उम्मे फजल के हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास, आप सबको पता होना चाहिए। वही जिन्हें मुफस्सिरुल उम्मा कहा जाता है, जिन्होंने तफसीर का ज्यादा काम किया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें दुआ दी थी हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास को, अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन व अल्लिमहु तावील, कि या अल्लाह तू इन्हें दीन सिखा दे और इन्हें तावील, कुरान मजीद की तावील, कुरान की तफसीर, कुरान को समझना, एक्सप्लेन करना, ये सिखा दे। तो उसके बाद ये हिब्रुल उम्मा, हिबर उसको कहते हैं ना, आलिम को कहते हैं, और मुफस्सिरुल उम्मा कहलाए। इतने बड़े आलिम थे ये। तो ये इनके वालिद और वालिदा हैं। और हजरत मैमूना जो है उम्मे फजल की बहन थी। इनके जो हस्बैंड थे वो फौत हो चुके थे और मक्का में ही थे ये दोनों। तो हजरत अब्बास ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात की कि जो मैमूना है वो अब बेवा हैं, तो आपसे गुजारिश है कि आप उनसे निकाह कर लें। वसल्लम ने इसको पसंद फरमाया, इसको कबूल किया, और फिर मक्का में ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनसे निकाह हुआ। और हम सब जानते हैं कि एहराम में ना निकाह करना जायज है और ना ही इवन प्रपोजल भेजना और देना भी जायज नहीं है। तो ये यकीनन एहराम से निकलने के बाद की बात है, यानी उम्रा हो चुका, उम्रतुल कज़ा अदा करने के बाद की ये बात है कि मैं हजरत मैमूना के रिश्ते की बात हजरत अब्बास ने किया वसल्लम से, वसल्लम ने इनसे फिर निकाह फरमाया। और इनके बारे में बहुत इतनी ज्यादा रिवायात हमें नहीं मिलती, कम रिवायात हमें मिलती हैं। ये आखिरी शादी थी आप वसल्लम की, ये मैंने आपको बता दिया। और इसके बाद ये उम्महातुल मोमिनीन में से आखिरी थी जो जिनकी के बेसिकली जिनका इंतकाल भी हुआ। 61 हिजरी में इनकी डेथ हुई। और ये वो बेसिकली उम्महातुल मोमिनीन में से हैं जो हजरत अब्दुल्ला की खाला लगी। तो हजरत अब्दुल्ला जो है बेसिकली अक्सर हमें ये रिवायात मिलती हैं मदनी तौर की, तो वो इनके घर में रात गुजारने आ जाया करते थे। आप सल्लम की जब बारी होती थी ना हजरत मैमूना के साथ, तो हजरत अब्दुल्ला आप सल्लम के साथ रात गुजारने के लिए आ जाते थे। तो खाला जो थी महरम थी, तो उनके लिए भी कोई मुश्किल नहीं होती थी। तो अक्सर हदीस जो है ना तहज्जुद से रिलेटेड, कि तहज्जुद में आप सल्लम क्या करते थे, कैसे पढ़ते थे, या फिर रात को आपकी क्या रूटीन होती थी, रात को वजू, उठकर वजू कैसे फरमा रहे हैं, कितनी लंबी नमाज पढ़ रहे हैं, क्या कर रहे हैं,
वो जो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास से मरवी है इस तरह की हदीस, वो हजरत मैमूना के घर की ही है। हजरत मैमूना के घर में आप कभी सोने चले जाते थे तो आप वसल्लम को ऑब्जर्व करते थे, और फिर ये हदीस हजरत अब्दुल्ला ने हमें बताई। इसके अलावा आपको पता है हजरत आयशा की बहुत सारी हदीस है जो कि तहज्जुद वगैरह से रिलेटेड है, और आप वसल्लम की रात की नमाज क़यामुल लैल से रिलेटेड है। तो ये हजरत मैमूना बिनते हारिसा की बात है। जब आप सल्लम मक्का से निकले हैं सारे मुसलमानों के साथ, बेसिकली कुरैशियों ने हजरत अली को पैगाम भेजा है कि 3 दिन हो चुके हैं, अब आप लोग मुआहिदा की जो बात थी, ट्रीटी की जो कंडीशन थी वो खत्म हुई, अब आप लोग जा सकते हैं। तो आप सल्लम ने उनसे फरमाया कि इनसे बोलो कि क्या हर्ज है अगर हम थोड़ा सा और गुजर जाए, और मैं अपना वलीमा करूंगा कि मेरा मैमूना से निकाह हुआ है। तो उस पर उन्होंने मना कर दिया, और फिर सब वापस मदीना की सबने तैयारी की और मदीना के लिए निकल गए। ये एक रिवायत में मिलता है, और दूसरी रिवायत में हमें ये भी मिलता है कि हजरत अली को उन्होंने मैसेज भेजा कि अब सब आज जा सकते हैं, तो आप वसल्लम ने कुछ भी नहीं कहा, बस जाने की तैयारी की और सब निकल गए। तो ये भी मिलता है, और आप वसल्लम ने कुछ फरमाया वो भी मिलता है, दोनों चीजें मिलती हैं, दोनों मैंने आपको बता दी। तो हजरत मैमूना साथ मदीना आ गई, ठीक है, मदीना तशरीफ ले आई। ये वाकया, इसके बाद जब निकल रहे थे मुसलमान तो पीछे से एक बच्ची भागती हुई आई है, ये उमामा बिनते हमजा। हजरत हमजा जिनकी की गजा उहद में डेथ हो चुकी थी, शहादत बेसिकली हो चुकी थी, जो कि सैयद शुहदा है, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब आप सल्लम के चचा, ये उनकी बेटी थी, और ये मक्का में रहती थी, डेफिनेटली मुसलमान थी, और छोटी थी, खुशी खुशी रह रही थी। लेकिन फिर जब इन्होंने मुसलमानों को देखा, आप सल्लम को देखा, और आप सल्लम जा रहे थे, तो ये भागी भागी आई हैं, और उन्होंने आप सल्लम को आवाज दी है, या अम, कि मुझे वापस ले जाइए, मेरे चाचा मुझे वापस ले जाइए, अपने साथ बेसिकली ले जाइए। तो इस पर आप सल्लम के साथ हजरत जाफर भी थे, हजरत अली और हजरत जैद भी थे। हजरत जैद बिन हारिसा आपको पता है, जो आप सल्लम के पहले मुंह बोले बेटे थे, लेकिन सबसे पहले आपने इन्हें एज अ गुलाम लिया था, फिर मुंह बोले बेटे थे, और उसके बाद फिर सिर्फ इस्लामी भाई बन गए ना, जब मुंह बोले बेटे का कॉन्सेप्ट खत्म हो गया, ये वो हजरत जैद। और फिर हजरत जाफर जो अभी हबशा से वापस आए थे, और हजरत जाफर हजरत अली के बड़े भाई हैं, और ये दोनों अबू तालिब के बेटे थे। तो हजरत हमजा इन दोनों के भी चचा ही लगे ना, ये चचा ही लगे, हाँ जी डेफिनेटली। तो इन इन दो ये दोनों और हजरत जैद, ये तीनों फिर कहने लगे कि तीनों में आपस में आर्ग्यूमेंट हो गया, बातचीत करने लगे कि नहीं मैं इसको रखूंगा, मामा को मैं इसको रखूंगा, कि ये यतीम बच्ची है इसको मैं रखूंगा। तो हजरत जैद जो थे वो कहते थे कि हजरत हमजा मेरे मजहबी भाई थे, मेरा ज्यादा हक बनता है, ये रिश्ते में मेरी भतीजी लगती है, मैं इसको रखूंगा। तो हजरत अली का ये दावा था कि नहीं जी, ये मेरी हमशीरा है और पहले मेरी ही गोद में आई है, इसलिए मैं इसको रखूंगा। तो इनकी कजन लगी ना बेसिकली। और हजरत जाफर जो हैं, उनकी जो वाइफ थी ना, वो थी हजरत अस्मा बिनते उमैस, जिनका किस्सा मेरे ख्याल में हमने लास्ट पिछली से पिछली क्लास में पढ़ा था, जो हबशा से आई थी वापस, और हजरत हफ्सा के घर में थी, हजरत हफ्सा बिनते उमर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, उनके घर पर थी। तो जिस पर आप वसल्लम के पास जब ये गई हैं, तो आप वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोगों का मुझ पे ज्यादा हक है, कि तुम लोगों ने हबशा भी हिजरत की और मदीना भी हिजरत की, वो वाली अस्मा बिनते उमैस की बात कर रहे हैं हम। तो वो हजरत जाफर की बीवी थी, और वो बहन भी थी इनकी, जो उमामा की मदर थी ना, उनकी बहन भी थी, ठीक है, यानी उमामा की जो मदर है वो हजरत जाफर की वाइफ की बहन थी, ठीक है, ये वाला रिश्ता बनता है, खालू बन गए ना हजरत जाफर बेसिकली इनके। तो हजरत जाफर कह रहे थे कि नहीं मेरा ज्यादा हक बनता है, मैं इसको रखूंगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये देखा है और इन तीनों की बहस देखी है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीनों से बात की और तीनों को फरमाया, मेरी आवाज ठीक आ रही है ना, अगर आवाज कटे तो मुझे बता दीजिएगा, ताकि मैं दोबारा रिस्टार्ट कर लूंगी इंटरनेट। तो आप वसल्लम ने हजरत अली से फरमाया कि अंत मिन्नी व अना मिनका, मैं तुमसे हूँ और तुम मुझसे हो, तो यानी तुम्हारी बहुत फजीलत है, लेकिन इस बच्चे को तुम मत रखो। और जैद से आप वसल्लम ने फरमाया अंत अखूना व मौलाना, तुम मेरे भाई हो, तुम हमारे भाई हो और हमारे मददगार हो, तुम यानी तुम्हारी भी बड़ी फजीलत है, लेकिन तुम भी इस बच्ची को नहीं रखोगे। ये कैमरा प्लीज बंद कर दे, जिसका भी कैमरा ऑन है, वरना वीडियो में आ जाएगा। और हजरत जाफर से आप वसल्लम ने फरमाया कि तुम बहुत ज्यादा मेरे जैसे हो, अखलाक में भी और दिखने में भी, और तुम्हारी भी बड़ी फजीलत है, लेकिन ये जो बच्ची है इसको कौन रखेगा। आप वसल्लम ने फरमाया कि ये हजरत जाफर के घर अस्मा बिनते उमैस के पास जाएगी, क्यों, क्योंकि अल खाला तो बिमंजिलतिल उम्मा, कि जो खाला होती है ना वो माँ के बराबर होती है। ये जो हदीस है ना, ये इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, खाला माँ के बराबर होती है, तो इस वजह से आप किया कि ये हजरत जाफर के पास रहेंगी। और
خالہ کی فضیلت، خالہ کی اہمیت ہمیں یہاں سے پتہ چل رہی ہے، خالہ کا مقام ہمیں یہاں سے پتہ چل رہا ہے، ماں والدین کی، ماں کی خصوصاً جو بہن ہے اس کا کتنا مرتبہ ہے، اور اس کا پھر جب ماں کا ہم خیال رکھتے ہیں، ماں کے ہم حقوق ادا کرتے ہیں، تو ان کے بھی پھر ڈیفینیٹلی حقوق بنتے ہیں، کیونکہ ان کا مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ امی کے برابر ہے، تو ان کا بھی خیال رکھنا چاہیے، ان کو بھی تحفے تحائف دینے چاہیے، حقوق ادا کرنے چاہیے، اگر کوئی غریب ہے، مسکین ہے یا بیمار ہے، ان کی صحت کا خیال، دوائیوں کا انتظام، یہ سارا کچھ بیسکلی بیسک نیڈس سے اس کے بڑھ کر، اس سے بڑھ کر ایسے رشتوں کا خیال ضرور کرنا چاہیے، خصوصاً وہ لوگ جن کے والدین نہیں ہیں، جن کے والدین کی ڈیتھ ہو چکی ہے، ان کے لیے تو یہ احادیث اور زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتی ہیں کہ خالہ ماں کے برابر ہی ہے، ماں کے مرتبے جیسی ہے، تو ان کو تو بڑھ چڑھ کے خالہ کا کرنا چاہیے، یہ سمجھ کر کہ وہ ماں کے برابر ہیں۔ ایون حضرت عمر جو تھے، حضرت عمر کے جو بیٹے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر، ٹھیک ہے، ابن عمر جو تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہما، وہ اپنے والد کے دوستوں کا بھی اسی طرح خیال رکھتے تھے، اور دوستوں سے بھی پوچھتے تھے ان کی خیریت، ان کی طبیعت اور ان کی ضروریات وغیرہ کا خیال رکھتے تھے، صرف یہ سوچ کر کہ یہ میرے والد کے دوست تھے۔ یہ ہمیں ہمارا دین سکھاتا ہے کہ آپ کے والدین اور پھر ان کے رشتے دار، ان کے بہن بھائی خصوصاً، اور پھر ان کے ایون دوست، ان کا بھی خیال رکھا جائے، ان کے بھی حقوق ادا کیے جائیں، ان کے ساتھ کٹ کے نہ رہا جائے۔ آج کل ہم جو ہر ایک سے کٹ کے رہنے کی ہمیں عادت ہوگی نا، انڈیویجولی رہنے کی، یہ اسلام بالکل پروموٹ نہیں کرتا، بلکہ کمیونٹی لیونگ کو پروموٹ کرتا ہے۔ تو یہ حضرت امامہ کا چھوٹا سا واقعہ تھا۔ اس کے بعد یہ ہمیں واقعہ ملتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ چلے گئے، مدینہ تشریف لے جانے کے بعد اب 7 ہجری چل رہا ہے، اور 7 ہجری کے اینڈ کی بات ہے کہ حضرت عمر ابن لاس جو ہے، حضرت عمر ابن لاس، بہت دفعہ ان کا نام ہم نے پڑھا ہوا ہے، لیا ہوا ہے، ان کی تھوڑی سی میں آپ کو ریمائنڈ ساتھ ساتھ کرواتی جاؤں گی کہاں کہاں پر ہم نے پڑھا تھا۔ بیسکلی یہ ہمیشہ حضرت ابو سفیان کے ساتھ ساتھ رہتے تھے، پولیٹیکل لیڈر تھے، رئیس تھے، سرداروں میں آتے تھے، اور پیچھے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا آگے جا کے یہ مصر کو فتح کرنے والے بنیں گے، یہ وہ مسلمان بنیں گے جنہوں نے مصر کو فتح کیا، اور یہ وہ صحابی ہیں جو وہ حدیث میں نے اس دن بھی آپ کو ریپیٹ کر کے سنائی تھی، جس میں پوچھتے ہیں نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کو سب سے زیادہ محبت کس سے ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ عائشہ سے۔ یہ وہ والے صحابی ہیں جنہیں لگتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مجھ سے ہی سب سے زیادہ محبت ہے، ہر ایک کو یہی لگتا تھا، لیکن انہوں نے پھر سوال پوچھا، اور یہ وہ صحابی ہیں جن کی شروع میں ہم نے شمائل النبی میں جب ہم نے وہ حدیث پڑھی تھی، یہ فرماتے تھے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، میرا دل کرتا تھا کہ میں دیکھتا ہی رہوں، لیکن جیسے ہی میں دیکھتا تھا تو مجھ سے دیکھا ہی نہیں جاتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی کی وجہ سے پھر میں نظر ہی جھکا لیتا تھا، یعنی اتنا زیادہ دل کرتا تھا کہ دیکھتا بھی رہوں، لیکن جیسے ہی دیکھنا شروع کرتا تھا تو وہ ایبزارب بھی نہیں کی جاتی تھی آپ کی خوبصورتی، اور میں نظر ہی جھکا لیتا تھا۔ یہ حدیث بھی ہم نے ان کی پڑھی تھی، ان کی بہت خوبصورت خوبصورت حدیث ہیں، تو یہ وہ صحابی ہیں۔ یہ بیسکلی جب 7 ہجری غزوہ خیبر بھی ہو گیا، اب عمرۃ القضاء بھی ہو گیا، تو ان تینوں کے دل میں یہ خیال آنے لگا کہ اب تو کچھ نہیں بچا ہمارے پاس، ہم لوگ کسی بھی، ہماری کوئی سٹینڈنگ نہیں ہے، کوئی پوزیشن نہیں ہے، اسلام تو پھیلتا چلا جا رہا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اسٹیٹس ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور ارد گرد کے اتنے زیادہ قبیلے جو ہیں اسلام قبول کرتے جا رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے جا رہے ہیں، اللہ کا رسول مان رہے ہیں، جو بھی تعلیمات ہے اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں، تو وہ وقت دور نہیں ہے کہ مکہ بھی فتح ہو جائے گا۔ اب یہ سارا جو کانسیپٹ تھا نا، یہ سارا ان کے دماغ میں بلڈ اپ ہو چکا تھا، دوسرا اسٹرانگ سے اسٹرانگ ہوتا جا رہا تھا، تو اس کے بعد انہوں نے سوچا کہ جب اب کچھ ہو ہی نہیں سکتا ہے، ہم کوئی اور راستہ نکالتے ہیں، کچھ کرتے ہیں۔ یہ سوچنے کے بعد حضرت عمر ابن العاص جو تھے، انہوں نے ڈیسائیڈ کیا، فیصلہ کیا کہ میں ادھر چلا جاتا ہوں، حبشہ چلا جاتا ہوں، نجاشی کے پاس، کیونکہ یہ خود پولیٹیکل لیڈر تھے، تو ان کے لیڈرز کے ساتھ مراسم تھے، بات چیت تھی، تعلقات تھے، تو یہ وہاں چلے گئے، حبشہ چلے گئے اکیلے۔ ان تینوں کی الگ الگ سٹوریز ہیں، ٹھیک ہے، سٹوری کا ان کی سوچ سب کی ایک جیسی تھی، لیکن سٹوریز الگ الگ ہیں۔ تو عمر ابن العاص بیسکلی سیدھے حبشہ چلے گئے کہ میں وہاں پہ شفٹ ہو جاؤں گا، وہاں پہ عیسائیاں اپنا گزارا کر لوں گا وغیرہ وغیرہ، اس طرح سے نکل جاتا ہوں، کیونکہ اب مکہ تو بس ہو جائے گا فتح کچھ نہ کچھ عرصے میں، ہمیں ہار ماننی پڑنی ہے فائنلی۔ تو یہ وہاں پہ گئے، تو وہاں پہ نجاشی کے پاس گئے، اس کے دربار میں ملے ہیں، آپ کو یاد ہوگا حضرت جعفر جب نجاشی کے دربار میں تھے، 5 نبوی کی بات ہے، اور حضرت جعفر نے تقریر کی تھی نجاشی کے سامنے اس کے دربار میں، اور سورہ مریم کی آیات کوٹ کی تھی۔ اس وقت بھی قریشیوں نے جب بھیجا تھا
ان کو, اپنے لیڈرز کو, کہ مسلمانوں کو ان کو پکڑ کے واپس لاؤ اور نجاشی کو بولو کہ یہ ہمارے پاس سے بھاگ گئے, انہیں واپس لے کر آئیں, انہیں ہمیں واپس دے دیں. ان میں بھی حضرت عمر ابن العاص ہی تھے. ٹھیک ہے, اس وقت بھی یہی تھے وہاں پر, اور ڈیفینیٹلی ان کی پھر وہاں پر جان پہچان تھی, جس کی وجہ سے اس وقت بھی انہیں وہاں بھیجا گیا, اور ابھی یہ خود بھی انہوں نے چوز کیا کہ میں وہاں پر ہی جاتا ہوں. تو وہاں پر جب گئے ہیں تو وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن سفیر کو بھیجا ہوا تھا نا, حضرت عمر ابن امیہ, وہ آلریڈی وہاں پر آئے ہوئے تھے. تو وہ آئے ہوئے تھے, تو یہ جو حضرت عمر تھے, عمر ابن العاص, انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں, سوری, نجاشی سے. نجاشی کو کہا کہ یہ بندہ آپ کے پاس آیا ہوا ہے ان کی طرف سے, مدینہ سے, تو اس کو میں تو سوچ رہا ہوں کہ اس کو ختم کر دوں, اس کو ختم کر دینا چاہیے, مجھے اجازت دے, تاکہ یہ ان لوگوں نے ہمارے ساتھ یہ معاملہ کیا, وہ معاملہ کیا, جنگیں کی, یہ حالات خراب کیے, ہمیں توڑ کے رکھ دیا, تب سے ہماری جنگیں چلے وغیرہ وغیرہ, تو میں اس کو مار دوں گا. اس طرح کی انہوں نے بات کی حضرت عمر نے. تو اس پر نجاشی نے غصہ کیا, اور نجاشی نے منع کیا اور کہا کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ جو مدینہ سے کوئی سفیر آیا ہوا ہے, میں اس کو مارنے دوں گا؟ میرے پاس ایک سفیر آیا, وہ میرا مہمان ہے, میں اسے کسی قسم کی تکلیف پہنچنے دوں, یہ کیسے ممکن ہے؟ حضرت جو دوسرے حضرت عمر تھے وہ تو چلے گئے, ان کا یہ اور نجاشی, پھر ان کی آپس میں بات چیت ہوئی, اور نجاشی نے پھر ان کو میسج دیا, ان کو سمجھایا کہ بھائی تم غور کرو, تم دھیان دو اس ساری بات کے اوپر کہ وہ شخص اس کا پیغام اتنی دنیا تک اب جا رہا ہے, مجھ تک اس کا خط آ چکا تھا نا, سفیر خط ہی لے کر آئے تھے, اور باقی بھی ارد گرد پھیلتا جا رہا ہے, جو کہ رک نہیں رہا, تو یقیناً اس میں کچھ سچ ہوگا, یہ سچا مذہب ہوگا یہ شخص. اور تم لوگ تو اس شخص کو شروع سے جانتے ہو, جو کہ صادق اور امین ہے, تو تم لوگ پھر اس کی بات کیوں نہیں مان جاتے؟ تمہیں اب پتہ چل گیا کہ مکہ بھی اب کچھ عرصے میں ان کے ہاتھوں میں چلا جائے گا, اس طریقے سے ان کا روب, ان کا غلبہ پھیلتا جا رہا ہے, تو پھر تم لوگ آخر مان کیوں نہیں جاتے؟ کیا مسئلہ ہے؟ تو اس پر حضرت عمر ابن العاص کہتے ہیں کہ پہلی دفعہ مجھے یہ احساس ہوا کہ ہاں واقعی کیا حرج ہے اس میں, یعنی اس اتنا زیادہ اکڑ, اتنی زیادہ ایروگنس ایگو کی آخر کیا ضرورت ہے؟ آخر یہاں پہ بھی تو آ کے میں نے رہنا ہے نا, عیسائیوں میں بالکل ڈفرینٹ کلچر میں, ڈفرینٹ سویلائزیشن ہے, ڈفرینٹ لوگ ہیں, زبان فرق ہے, کھانا پینا فرق ہے, وہ تو پھر عرب ہے, عرب ہے, ہماری ہی زبان بولتے ہیں, سارا کچھ ہمارا ہے, صرف دین کو بدلا اور دین کی ویلیوز کو لے کر آئے, اس کی موریلٹی لے کر آئے. تو حضرت عمر کہتے ہیں کہ پہلی دفعہ میں نے سوچا کہ ہاں واقعی یہ صحیح کہہ رہی. اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں, میں واپس جاؤں گا مکہ, اور وہاں سے پھر مدینہ جاؤں گا, ہجرت کر جاؤں گا, اور یہاں پر انہوں نے اسلام قبول کیا, حضرت عمر ابن العاص نے اسلام قبول کر لیا. اور اس کے بارے میں پرٹیکولرلی کہا جاتا ہے, کتابوں میں لکھا ہے, لاسٹ کلاس میں نے بتایا تھا, نجاشی کو مخدرہ کہا جاتا ہے نا. مخدرہ کون ہوتے ہیں, مخدرون کون ہوتے ہیں؟ وہ لوگ جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں زندہ تھے, حیات تھے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی بھی وجہ سے مل نہیں سکے. چند ایسے لوگ جو ہیں, تو وہ صحابی نہیں بن سکے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات پاسبل نہیں ہوئی, لیکن مسلمان تو ہو چکے تھے. تو یہ ویسے تابعی, اب یہ تابعین بھی کیوں ہیں؟ کیونکہ صحابی کو انہوں نے دیکھ لیا. حضرت عمر صحابی ہیں جن کو انہوں نے دیکھا, حضرت جعفر صحابی تھے, باقی بہت سارے صحابی تھے جن کو انہوں نے دیکھا, لیکن خود یہ صحابی نہیں بن سکے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات نہیں کر سکے. یہ تابعین ہے, لیکن ایسے تابعین کو مخدرہ کہا جاتا ہے. تو یہ وہ مخدرہ ہیں جنہوں نے بیسکلی ان کو تبلیغ کی, اور یہ صحابی بن گئے. یہ اکثر اس طرح کوئز میں بھی کوشچنز آتے ہوتے ہیں, اور یہ ایک ڈفرینٹ سچویشن ہے جو یہاں پر ہمیں ملتی ہے. تو حضرت عمر ابن العاص واپس گئے ہیں, مکہ گئے ہیں. مکہ جب پہنچے ہیں, رستے میں انہوں نے دیکھا کہ خالد بن ولید اور عثمان بن طلحہ جو ہے وہ کہیں جا رہے ہیں, باہر جا رہے ہیں مکہ سے. تو انہوں نے ان کو روکا, خالد بن ولید اور عثمان بن طلحہ کو, اور ان سے پوچھا کہ بھئی تم کہاں جا رہے ہو, تم کیا کر رہے ہو؟ تو ان باتوں میں باتیں کر کے پھر ان کو پتا چلا کہ ان دونوں کا بھی یہی ارادہ ہے کہ اب یہاں کا تو کچھ نہیں بننا, جب سارا کچھ ختم ہی ہو چکا ہے, اور کچھ ہمیں جو قریش کی ویلیوز تھیں, جو ان کا ریلیجن تھا, بت پرستی تھی, اس کا تو کوئی حل نہیں ہے, اور اس میں کچھ سچائی بھی نہیں دکھتی, اور اس نے تو الٹیمیٹلی مٹ ہی جانا ہے. اسلام اتنی تیزی سے پھیلتا جا رہا ہے, تو کیوں نہیں ہم پھر اسلام کو قبول کر لیں؟ یعنی دیکھیں, ایک پتہ ہوتا ہے سب کو کہ سچ کیا ہے, دل میں سے آواز آتی ہے, فطرت سے آواز, اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کی فطرت میں رکھا ہوا ہے سچائی کو کہ خدا ایک ہے. لیکن جو اپنا کلچر ہوتا ہے, یا جو نارمز ہوتے ہیں, یا آپ کے انسسٹرز, آباء و اجداد ہوتے ہیں, آباء و اجداد کا جو دین ہے, ان کی پریکٹسز ہیں جو پرانے زمانوں سے چلا آ رہا ہے,
वो इतना बाइंडिंग होता है ना, इतना स्ट्रांगली उस सब ने होल्ड किया हुआ होता है कि उस सब को तोड़ना आसान नहीं होता। सच को देखते हुए भी आगे पर्दे होते हैं इतने सारे। तो अल्टीमेटली इनकी निगाहों के आगे से पर्दे फिर हटने लगे, उनका एहसास हो गया कि नहीं, ये जो झूठ है जिससे हम जिंदगी गुजार रहे हैं ये अल्टीमेटली खत्म होगा, सच फैलता जाएगा, तो फिर हम किस चीज का इंतजार कर रहे हैं, हमें चले जाना चाहिए। तो ये फिर खालिद बिन वलीद और उस्मान बिन तलहा ने रास्ते में मिले, और इन तीनों ने फिर इकट्ठे सफर किया। अब खालिद बिन वलीद की पीछे क्या स्टोरी है, बैक एंड पर जब मक्का आए हुए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अभी उम्रतुल कज़ा पड़ी, आप वसल्लम के साथ सहाबा में हजरत खालिद बिन वलीद के बड़े भाई वलीद बिन वलीद वो भी शामिल थे। इनका थोड़ा सा जिक्र ना हमने गज़वा बदर में पढ़ा था। तो वलीद बिन वलीद जो हैं, उनसे आप वसल्लम ने बोला कि खालिद किधर है, खालिद को बुलाओ। तो ये थे नहीं वहां पर, इधर उधर निकले हुए थे, कहीं शिकार करने या कहीं गए हुए होंगे। तो वलीद बिन वलीद जो थे इनके बड़े भाई, उन्होंने इनके लिए खत लिखा और खत छोड़ दिया। तो खालिद जब वापस आए हैं और आप मुसलमान जा चुके थे, तो हजरत खालिद ने फिर वो खत पढ़ा, और खत में उन्होंने लिखा था कि अल्लाह के रसूल तुम्हारे बारे में पूछ रहे थे, और कब तक तुम सच से भागते रहोगे, आखिर तुम सच को कबूल क्यों नहीं कर लेते और हमारी तरफ क्यों नहीं आ जाते। और आप सल्लम ने यह भी फरमाया कि ऐसा खालिद जैसा जो शख्स, उसको तो बहुत जल्दी सच की तरफ आ जाना चाहिए। हजरत खालिद हजरत उमर के भी दूर के रिश्तेदार लगते थे, मदर्स की तरफ से इनका रिलेशनशिप भी बनता है। और हजरत खालिद बिन वलीद अभी तक की जितनी जंगें हुई थी, ये मुशरिकीन की तरफ से, बदर में ये नहीं थे, लेकिन ओहद में आपको पता है जिन्होंने बाहर से घूम के हमला कर दिया था और मुसलमानों का नुकसान किया था, ये वो है। फिर खंदक पर भी, खंदक में भी ये थे। और जो बेसिकली जिन एक ग्रुप ऐसा था जो कि खंदक को क्रॉस करने में थोड़ा सा कामयाब हो गया था, लेकिन मुसलमानों ने भगा दिया था, उनमें ये थे। फिर हुदैबिया के मौके पर ये लोग, जो छोटा सा ग्रुप इन्होंने कुरैशियों ने भेजा था मुसलमानों को देखने के लिए कि थोड़ा बहुत हमला करो, इस तरह की चीज, उनके सरदार भी खालिद बिन वलीद ही थे। यानी ये वो बड़े मिलिट्री लीडर्स में से थे कुरैश के भी। तो ये इस तरीके से ये मुसलमानों के खिलाफ लड़ते रहे थे। तो अल्टीमेटली इनको वलीद बिन वलीद ने खत लिखा, मैसेज दिया, इन्होंने फैसला कर लिया कि मैं जा रहा हूँ, मैं इस्लाम कबूल कर रहा हूँ। ये निकल रहे थे, साथ ही उस्मान बिन तलहा इनको मिल गए। उस्मान बिन तलहा कौन है, बनु अब्दुद्दार के, खालिद बिन वलीद बनु मखसूम के हैं। और अमर इब्न लास जो है ना, ये बनो उमैया के हैं। तो उस्मान बिन तलहा जो है ना, बनो अब्ददार के, ये वो हैं जो कि जिनके पास शुरू से काबे की चाबियां चली आ रही हैं। जो स्ट्रक्चर है ना, फोर साइडेड स्ट्रक्चर, जो स्क्वायर शेप का जो काबा, वो काबा की जो चाबियां हैं वो शुरू से इनके खानदान में है, तब से, पेगनिज्म के जमाने से, जब शिर्क था उस जमाने से, और आज तक चाबियां इन्हीं के खानदान में हैं। इवन यहाँ तक है, आप वसल्लम ने फरमाया था ना अभी फतह मक्का होगा, तब आप वसल्लम फरमाते हैं कि चाबी जिसके पास थी, जिसका हक था उसी के पास रहेगी, और वो ये थे उस्मान बिन तलहा। ठीक है, कि जिसकी जो अमानत है उसी के पास रहेगी। ये अल्लाह ताला ने आयत नाजिल की थी, फतह मक्का पे जाके डिटेल में पढ़ेंगे। तो वो आप वसल्लम ने फरमाया था कि ये इनके लिए नाजिल हुई है, उस्मान बिन तलहा के लिए, चाबी इन्हीं के पास रहेगी। तो ये डेफिनेटली इनकी कोई वैल्यू थी, कोई मर्तबा था, कि अल्लाह ताला ने इनको चाबी का, चाबी इन्हीं के पास अल्लाह ताला ने रहने का हुक्म दिया। और ये वो सहाबी है, अभी सहाबी बनेंगे, अभी बने नहीं है, ये वो शख्स हैं जो कि जिनका हमने वो भी वाकया पढ़ा था, जब हजरत उम्मे सलमा ने हिजरत की थी, और उनके शोहर को उनसे अलग कर दिया गया था, शोहर फिर मदीना पहुंच गए थे, उनके बच्चे को उनसे अलग कर दिया गया था, बड़ी लंबी हमने स्टोरी पढ़ी थी ना उनकी हिजरत की मक्का से मदीना में। तो उनके बेटे को अल्टीमेटली माँ को वापस कर दिया गया था, फिर वो अकेली निकली थी मदीना जाने के लिए। तो रास्ते में उन्हें उस्मान बिन तलहा ने देख लिया था और पूछा था कि तुम अकेली कहाँ जा रही हो, तो उन्होंने बताया कि मैं इस तरह मदीना अपने शौहर के पास जा रही हूँ। तो इन्होंने अपने ऊँट पे उसको बिठाया था और साथ पैदल चले थे, और पैदल चलते चलते मदीना में पहुंचाया, और वो ऊँट पर थी। और हजरत उम्मे सलमा खुद फरमाती हैं कि मैंने इतना शरीफ इंसान कभी नहीं देखा, कि रास्ते में रुकते थे हम तो ये मेरी तरफ निगाह तक नहीं करता था, बल्कि दूर चला जाता था, ताकि मैं आराम से उतर सकूं और जो मुझे करना है कर लूं, या आराम करना है जो भी, ये दूर ही रहते थे और दूसरी तरफ मुंह रहता था। उसके बाद जब मैं सवार हो जाती थी तो ये ऊंट को पकड़ के आगे मुंह करके चलते रहते थे, एक नजर भी नहीं देखते थे। और जैसे ही मदीना पहुंचे हैं तो मैं अंदर चले गई और ये फिर अपना ऊंट लेके वापस चले गए। इतनी शराफत का मुजाहरा इन्होंने किया। और मदीना सोचे 2 हफ्ते में पहुंचे होंगे, 2 हफ्ते या उससे ज्यादा आहिस्ता आहिस्ता चल के, क्योंकि ये पैदल थे और वो ऊंट पर आहिस्ता आहिस्ता चलते चलते, तो 2 हफ्ते ये थोड़ा ज्यादा लगा होगा, पहुंच गए। ठीक है, इतनी शराफत का मुजाहरा किया इन्होंने, कोई बातचीत नहीं, कोई कुछ नहीं। तो जो इंसान
अपनी नेकी दिखाएगा, चाहे वो मुशरिक है। अब अल्लाह ताला ने भी उनको देखते हुए, उनका दिल को देखते हैं ना अल्लाह ताला, किसका दिल कितना पाकीज़ा है, किसके दिल में कितनी खैर है। तो इतनी खैर थी इनके दिल में कि अल्लाह ताला ने इन्हें, इन तीनों को देखे अल्लाह ताला ने ये मुहाजिरीन में शामिल कर दिया, दो के आखिरी मुहाजिरीन में शामिल किया। लेकिन मुहाजिर होने का ही बहुत बड़ा रुतबा है कुरान में लिखा है कि ये बराबर नहीं हो सकते कौन, जिन्होंने पहले हिजरत की है और जो बाद में इस्लाम लेकर आए। मक्का फतह होने के बाद जो इस्लाम लेकर आए वो तो फिर उनकी मजबूरी थी, उनके पास अब ऑप्शन ही क्या था। लेकिन खैर ऑप्शनली भी लोगों ने इस्लाम कबूल किया था, ऐसा नहीं है, लेकिन यानी उनके अब वो वाले हालात नहीं थे ना। अच्छे हालात में बदलना कोई मुश्किल काम नहीं होता। पहले हिजरत करना, ये फैसला करना, सारा कुछ छोड़ के इस्लाम की तरफ जाना, ये मुश्किल फैसला है, ये बड़ा फैसला है। इसीलिए इसकी फजीलत ज्यादा है, मुहाजिरीन की फजीलत इसीलिए ज्यादा है, इवन अंसार के ऊपर भी ज्यादा है। फतह मक्का के बाद जो मुसलमान हुए उनके ऊपर भी ज्यादा है। तो ये वो तीनों हैं जिनको अल्लाह ने ये शर्फ बख्शा कि ये मुहाजिर बने। इन्होंने इस्लाम कबूल किया फतह मक्का से 1 साल पहले या कुछ महीने पहले इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। फतह मक्का 8 हिजरी में रमजान में होगा, ठीक है। तो ये वो उस्मान बिन तलहा है, और आज तक इनके खानदान में ही चाबी मौजूद है। इवन अब हम लोग सारे ही हम इमाम मेहदी का वेट कर रहे हैं, इमाम मेहदी आएंगे। और उससे पहले दज्जाल, उससे पहले नहीं, पहले इमाम मेहदी आएंगे, उसके बाद दज्जाल जाहिर होगा, फिर इमाम मेहदी उसके अगेंस्ट फाइट शुरू करेंगे। तो सबको पता है इमाम मेहदी ने आना है, और उनके लिए फिर फोर्सेस ज्वाइन होंगी, सारे मुसलमान इकट्ठे होंगे, उनके झंडे के नीचे इकट्ठे होकर लड़ेंगे। तो अभी भी ना बहुत सारे लोग ये करते हैं कि इन तरह के खानदान में जाके अमानतें लिखवाते हैं बकायदा, कि जब इमाम मेहदी आएंगे फ्यूचर में तो ये आप उन तक पहुंचा दीजिएगा कि जिहाद में वो यूज करें। जिहाद में जो इन्फाक फी सबीलिल्लाह किया जाता है ना, जाहिर है पैसे की जरूरत होगी और फंड्स की जरूरत होगी, चीजों की जरूरत होगी, तो वो सब, उस सब के लिए अभी भी इनके खानदान में चीजें रखवाई जाती है, क्योंकि पता है सबको चाबी तो इधर ही रहेगी, चाबी चलती रहेगी तो फंड्स भी वहां तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो वो उस्मान बिन तलहा है। तो अक्सर ये मैं इतनी डिटेल आपको सही तरीके से बता रही हूँ, इनका नाम बार बार लेकर, क्योंकि मैंने बताया बहुत सारे लोग पूरी सीरत पढ़ लेते हैं, ये नहीं पता होता उस्मान बिन तलहा कौन से थे। हजरत उस्मान गनी का मोस्टली लोगों को पता होता है, और किसी उस्मान का पता ही नहीं होता, तो सबका पता होना चाहिए और सबके नाम हमें बेसिकली याद होने चाहिए। तो ये तीनों मिले, इकट्ठे गए मदीना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे हैं। और पहुंचकर, अच्छा हजरत खालिद का छोटा सा और वाकया रह गया, वो मैं आपको पहले ऐड कर देती हूँ बीच में। खालिद बिन वलीद पे वापस आ रही हूँ। हजरत खालिद बिन वलीद ने जब फैसला किया ना कि मुझे निकल जाना चाहिए, तो सबसे पहले ये अपने दोस्तों के पास भी गए हैं। इनके दोस्त सफान बिन, ये दोनों जो है ना, अब सफान बिन उमैया और इकरमा बिन अबी जहल का बेटा, और उमैया बिन हलफ, ये दोनों जो दुश्मन थे इस्लाम के, उनके बेटे। दोनों इस्लाम कबूल करेंगे लेकिन मक्का के बाद, फतह मक्का के बाद। अभी ये मुशरिक है। तो हजरत खालिद पहले सफवान बिन उमैया के पास गए, उसको बताया कि जी मैंने ऐसे सोचा है, मैं इस्लाम कबूल करने लगा हूँ, तुम भी चलो। तो इन्होंने कहा नहीं नहीं, ये कैसे हो सकता है, तुम नहीं कर सकते और मैं नहीं जाऊंगा, वगैरह वगैरह, बात खत्म कर दी। फिर हजरत खालिद इक्रमा के पास गए हैं, इक्रमा बिन अबी जहल के पास, और उसको फिर बोला है कि मैं ऐसे इस्लाम कबूल करने लगा हूं, तो तुम भी इस्लाम कबूल कर लो, यही सच है, कोई बच के जाने का रास्ता नहीं है, हम बिला वजह झूठ के। तो इनको एकदम से तैश आ गया, इन्होंने कहा कि क्या तुम इस्लाम कबूल करने लगे हो, तुम ये कैसे कर सकते हो, तुम क्यों जा रहे हो, इस तरह की चीजें। और इन्होंने फिर इर्द गिर्द के लोगों को बुला लिया और इकट्ठा कर लिया कि भाई खालिद ऐसे कह रहा है, खालिद का यही इरादा है, हमारा इतना अहम बंदा वो हमें छोड़ के जा रहा है। इसके सारे लोगों ने अपने हथियार निकाल लिए और जमा होके, जी नहीं हम तो नहीं छोड़ेंगे, हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, तुम ऐसे नहीं जा सकते। तो इस पर इक्रिमा ने बोला कि भाई तुम इस शख्स को सिर्फ इस वजह से तुमने हथियार निकाल लिए कि इसकी सोच अलग है, इसकी राय अलग है, ये अपना रिलीजन बदलना, मजहब बदलना चाहता है, सिर्फ इस वजह से। तो इक्रमा ने बेसिकली खुद ही मामले को ठंडा कर दिया, खत्म कर दिया। और फिर खालिद बिन वलीद ने सोचा कि नहीं, मुझे अब यहाँ से खामोशी से ही निकल जाना चाहिए, बताने का किसी को बताने का। फिर ये तीनों निकले हैं, ये स्टोरी। तो अब ये तीनों निकले हैं मदीना, हजरत अमर की इनसे मुलाकात होगी रास्ते में, ये तीनों इकट्ठे मदीना पहुंचे हैं। मदीना पहुंचने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई है। हजरत खालिद को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम कबूल करवाया, हजरत उस्मान को इस्लाम कबूल करवाया, हाथ में हाथ बैत ली जाती थी ना, आप सल्लम मर्दों का हाथ पकड़ कर उनसे बैत लेते थे और वो इस्लाम कबूल करते थे।
تو حضرت عمر کے لیے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ بڑھایا ہے تو حضرت عمر نے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ عمر کیا کیا بات ہے, تم نے کیوں ہاتھ پیچھے کر لیا؟ تو یہ بھی بہت فیمس حدیث ہے ان کی. تو اس پر حضرت عمر نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, پہلے میں اس بات کی گارنٹی چاہتا ہوں کہ جو کچھ پیچھے ہوتا رہے نا وہ سب معاف ہو جائے گا, اس سب کو آپ بھلا دیں گے. یعنی میری پچھلی جتنی بھی غلطیاں ہیں, میں نے اتنی جنگیں کی ہیں بھائی آپ کے خلاف, اتنی سازشیں کی ہیں, میں حبشہ بھی میں پہنچ گیا تھا مسلمانوں کو لینے کے لیے, اور بعد میں بھی میں نے مارنے کی کوشش کی, یہ وہ ہر چیز, اتنی نیگیٹیوٹیز میں انوالو رہا ہوں. تو پہلے آپ وعدہ کریں کہ میرا سب کچھ معاف ہو جائے گا, پھر میں اسلام قبول کروں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ عمر, تمہیں یہ نہیں پتا کہ وہ لوگ جو کہ اسلام قبول کرتے ہیں, دوسرا وہ لوگ جو کہ ہجرت کرتے ہیں, اور تیسرا وہ لوگ جو کہ حج کرتے ہیں, یہ سب ایسے ہو جاتے ہیں جیسے کہ ان کی ماں نے انہیں جانا ہے, ان کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو سارے گناہ معاف کرنے کا کیا طریقہ ہے, معاف کروانے کا کیا طریقہ ہے؟ مسلمان ہونا. اب ہم تو پیدائشی مسلمان ہیں نا, اگر کوئی نان مسلم ہے وہ مسلمان ہوتا ہے تو اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, کلین سلیٹ ہوتی ہے اس کو بالکل, جیسے وہ ابھی ابھی جنا گیا. دوسرا, ہجرت جو کرتا ہے, اب یہ ڈیفینیٹلی یہ خاص ہجرت کی بات ہو رہی ہے, مکہ سے مدینہ ہجرت والی بات ہو رہی ہے یہ. باقی اگر آج کل کے زمانے میں بھی کوئی اللہ کی خاطر, اسلام کی خاطر ہجرت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اجر دینے والے ہیں, اس کی اپنی فضیلت ہوگی, الگ ہوگی, لیکن یہ ظاہر ہے خاص ہجرت ہے اور اس کی خاصی فضیلت ہے. تھرڈلی, حج سب کے لیے. ہمارے پاس یہ ایک ہی آپشن بچتا ہے, حج. حج کریں اور آپ ایسے ہو جائیں گے جیسے کلین سلیٹ, آپ کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. لیکن وہ حج کون سا ہونا چاہیے؟ حج مقبول ہونا چاہیے. حج مبرور ہو یعنی نیکیوں سے بھرا ہوا حج, اور حج مقبول ہو, قبول ہونے والا حج. پھر تو سب سے پہلے ان میں سے خالد بن ولید نے اسلام قبول کیا, پھر باقی دونوں نے بھی اسلام قبول کیا, اور حضرت عمر کے بارے میں یہ حدیث ہمیں ملتی ہے. تو یہ سمبولائز بھی کرتا ہے ان دونوں کا اسلام قبول کرنا فتح مکہ سے پہلے کے پولیٹیکل پاور بھی ہے, اس کا بھی شفٹ آ گیا پولیٹیکلی بھی. اب مسلمان زیادہ اسٹرانگ ہیں کہ اتنا بڑا پولیٹیکل لیڈر ان کا عمر ابن العاص, وہ مکہ چھوڑ کے مدینہ چلا گیا اور مسلمان ہو گیا. پھر ملٹری طور پر بھی اب کس کا اپر ہینڈ ہے؟ مسلمانوں کا ہے, کیونکہ ملٹری لیڈر جو ہے خالد بن ولید, ان کے بڑے لیڈر تھے, وہ بھی وہاں پر آ گئے. اور پھر ریلیجیس لیڈر جو تھے عثمان بن طلحہ, جن کو خود انہوں نے بھی اپنا کعبہ کا کی ہولڈر بنایا ہوا تھا, چابی ان کے پاس ہوتی تھی, وہ بھی مدینہ چلے گئے. تو اب یہاں سے ٹائڈز شفٹ ہو رہی ہیں, ہمیں پتا چل رہا ہے کہ ہر طریقے سے اب غلبہ کس کا ہوگا؟ اللہ کے دین کا غلبہ ہوگا, اسلام کا غلبہ ہوگا. بات مسلمانوں کی نہیں ہے. اللہ نے اگر ہمیں مسلمان پیدا کیا ہے نا, اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں. اصل میں بات کیا ہے؟ اصل میں بات ہے کہ اگر اللہ نے ہمیں مسلمان پیدا کیا نا, تو وہ مقصد کیا ہے, وہ کام کیا ہے جو ہمیں دیا گیا ہے, وہ یہ کام ہے. اس مقصد کی اصل میں اہمیت ہے, اور وہ مقصد ہے غلبہ دین, اللہ تعالیٰ کے دین کو غالب. صحابہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, اس کے بعد پھر صحابہ نے غالب کر کے دکھایا. اور یہ وہ شفٹ جو ہو رہی ہے ساری کی ساری کام کی طرف, اور شرک کو ختم ہوتے ہوئے اب ہم دیکھ رہے ہیں سیرت میں عرب میں سے, ٹھیک ہے, عرب میں سے سارا شرک ختم ہو جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب کہ وصال جب ہم پڑھیں گے 11 ہجری میں, جب ہم آئیں گے 11 ہجری کے بالکل سٹارٹ میں, ربیع الاول میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو جائے گا نا, تو تب تک ہم دیکھیں گے عرب میں سے شرک ختم کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے ہیں, اور اس کے بعد پھر باقی دنیا کا کام صحابہ نے سنبھالا. ٹھیک ہے, اور پھر یہ وہ صحابی ہیں جو کہ حضرت عمر ابن العاص کا میں نے بتا دیا, حضرت خالد بن ولید نے کتنی جنگیں لڑی بعد میں, اور کتنی جنگوں میں کتنا کچھ فتح کیا. حضرت خالد بن ولید کی تو پوری سٹوری ہے جو کہ پھر ہمیں پڑھنی ہوگی انشاءاللہ. دیکھیں صحابہ کو اگر ہم نے ٹچ کیا تو اس سارے کو ہم ٹچ کریں گے. صحیح. تو یہ اب 7 ہجری ہماری کمپلیٹ ہو گئی, 8 ہجری میں اب ہم جائیں گے, جنگ معطا ہوگی انشاءاللہ پہلے, اور حضرت خالد بن ولید کو سیف اللہ کا خطاب پہلے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آگے پڑھیں گے جا کے انشاءاللہ. اور غزوہ معطا میں, جنگ معطا تھی, غزوہ نہیں تھا, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں گئے تھے. تو جنگ معطا جو کہ رومیوں کے اگینسٹ ہوئی تھی, چھوٹی سی تھی, اتنی بڑی نہیں, اب واپس آ گئے تھے مسلمان. تو وہ انشاءاللہ اس کی ڈیٹیلز اب ہم پڑھنے والے ہیں, اور اس کے بعد پھر فتح مکہ انشاءاللہ اگلی کلاس میں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.